सिक्योरिटी खदशात का बेबुनियाद बहाना, न्यूजी लैंड क्रिकेट टीम वापस रवाना। कीवी स्क्वाड को लेकर चार्टर्ड तैयारा इस्लामाबाद से यूएई रवाना हुआ। दुश्मनों की पाकिस्तान क्रिकेट के खिलाफ साजिशें कामयाब हुईं। आला सतह पर राबते और यकीन दहानियां भी कीवीज को सीरीज खेलने के लिए काम न आईं। न्यूजी लैंड टीम की वापसी पर माहिरीन क्रिकेट, खिलाड़ी और शायकीन मायूस। मगर देखिए, पॉइंट जो कहने का है वो ये है कि हम पहले भी ऐसी सिचुएशन से को एक्सपीरियंस कर चुके हैं, मगर हम आगे बढ़े हैं हमेशा से। हमारे में रेजिलियंस बहुत है, हमारे में कुव्वत बहुत है, और वो फैंस की वजह से है, वो क्रिकेट टीम की वजह से है, वो एक जो फाइट टू सर्वाइव है, उसके बेस के ऊपर हम दुनिया को चैलेंज करते हैं। तो इंशाल्लाह फिर से चैलेंज करेंगे। न्यूजीलैंड टीम के वापस जाने पर शायकीन की तरह मैं भी मायूस हूँ। चेयरमैन पीसीबी रमीज राजा कहते हैं, पाकिस्तानी खिलाड़ी कारकर्दगी दिखाकर गुस्सा निकालें, मेहनत करके बेहतरीन टीम बने ताकि पूरी दुनिया उनके साथ खेलने के लिए आए। पहले भी पाकिस्तान क्रिकेट मुश्किलात से गुजर चुकी, अब भी मुश्किल से निकल जाएंगे। शायकीन की सपोर्ट से जल्द अच्छी खबरें मिलना शुरू हो जाएंगी। न्यूजीलैंड के दौरे की मनसूखी, जो होना था हो गया, बात को ख़त्म कर देना चाहिए। शेख रशीद कहते हैं, न्यूजीलैंड ने टीम को खाली ग्राउंड में खिलाने की पेशकश भी नहीं मानी। नहीं मालूम इंग्लैंड 48 घंटे बाद क्या फैसला करेगा। पाकिस्तान इन हालात से निकलकर आगे बढ़ेगा। भारत को पाकिस्तान में क्रिकेट बहाल होना बर्दाश्त नहीं था। भारतीय मीडिया 15 अगस्त से पाकिस्तान और अफगानिस्तान में फंसा हुआ है। इंग्लैंड टीम का दौरा मुमकिन बनाने के लिए पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की कोशिशें, पीसीबी का ईसीबी हुकाम से राब्ता, इंग्लिश टीम को फुल प्रूफ सिक्योरिटी की यकीन दहानी, मैचेस रावलपिंडी से लाहौर या कराची मुंतकिल करने की पेशकश। ज़राए के मुताबिक इंग्लिश बोर्ड आइंदा 1-2 रोज़ में जवाब देगा। दूसरी जानिब ऑस्ट्रेलियन क्रिकेट बोर्ड का दौरा पाकिस्तान पर जल्दबाजी न करने का ऐलान। जाएं पूछे कौम से पंजाब के मैदानों में, महरान की वादियों में, बलूचिस्तान में और केपीके में कि किस तौर वो जिंदगी बसर कर रहे हैं। यही वजह है कि आज कंटोनमेंट में वहीं पर इनका कब्रिस्तान निकाल दिया। और आपको आज इनके खिलाफ जंग करना होगी, आपको महंगाई के खिलाफ जंग करना होगी, आपको इनकी करप्शन के खिलाफ जंग करना होगी। कहते थे डॉलर 1 रुपया महंगा हो तो वज़ीर आज़म चोर है। आज साबित हो गया। 3.25 साल में महंगाई ने अवाम की कमर तोड़ दी। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ का सियालकोट में कन्वेंशन से खिताब, कहा पेट्रोल और बिजली बम चल रहे हैं, मईशत बर्बाद हो रही है। पीटीआई की अपनी जन्मभूमि में सियासी मौत हो गई, अवाम का दिल भर गया। अगला इलेक्शन नून लीग का होगा, शफाफ इलेक्शन कराना होंगे, झरलू नहीं चलेगा। हुकूमत ने 3 साल में सिर्फ सियासी इंतकाम लिया। साद रफीक कहते हैं कि ताकत के बलबूते पर सियासी हकीकत नहीं बदली जा सकती। अगर वोटिंग मशीन पर ज़बरदस्ती हुई तो इलेक्शन पहले दिन से ही मुतनाज़ा हो जाएंगे। ख्वाजा आसिफ बोले, मुल्क के हालात अच्छे नहीं, इमरान खान को किसी एक महाज पर भी कामयाबी नहीं मिली। राना सनाउल्लाह ने कहा, कैंटोनमेंट इलेक्शन सबसे बड़ा रेफरेंडम है, हुकूमत के जाने का वक्त हो चुका। न्यूजीलैंड का दौरा मंसूख होने पर सब ने अफसोस किया, लेकिन मरियम नवाज का क्या एजेंडा है? उन्हें पाकिस्तान से ज्यादा अपनी फिक्र है। वज़ीर ममलिकत फारूक हबीब की तनकीद, बोले ये लोग भारत को खुश करने, कौमी यकजहती मुतासिर करने का कोई मौका नहीं जाने देते। सब्ज पासपोर्ट की इज्जत ये नहीं होती कि आप भगोड़े हों, ये लोग सिर्फ इक़्तिदार हासिल करने के लिए पाकिस्तान आते हैं। नून लीग वाले बताएं उनके बैंक अकाउंट्स कैसे बढ़े। शिबली फराज कहते हैं, आप कैसे महंगाई की बातें कर रहे हैं? 1.5 करोड़ की घड़ी पहनकर महंगाई की कैसे बात कर सकते हैं? मजीद बोले, मुल्क की सतह पर तैयार इलेक्ट्रॉनिक अशिया से बिजली की बचत होगी, बिल भी कम आएंगे।
قوم فیصلہ کر لے، اگر مہنگائی سے نجات چاہیے تو پی ٹی آئی حکومت کو گھر بھیجنا ہوگا۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو نے عوام کو سڑکوں پر نکلنے کا کہہ دیا۔ بولے آرڈیننس کے ذریعے بجلی بلز پر 35% تک انکم ٹیکس کے نفاذ سے پانی سر سے اونچا ہو چکا۔ عوام دشمن فیصلے سے مہنگائی کا نیا طوفان آئے گا۔ تاجکستان کے صدر اور وزیر اعظم کا کردار ادا کرنے پر اتفاق۔ عمران خان کہتے ہیں کہ افغان حکومت نے ہزارہ، تاجک اور ازبیک برادری کی شمولیت کے لیے مذاکرات شروع کر دیے۔ تمام دھڑوں کی اقتدار میں شمولیت مستحکم افغانستان کی ضامن ہوگی۔ افغان حکومت میں تاجکوں کو لانے میں طالبان کو اعتراض نہیں ہوگا۔ افغانستان کا سرکاری مذہب اسلام، اسلامی قوانین نافذ ہوں گے۔ طالبان حکومت کا پالیسی بیان، خارجہ پالیسی شریعت کے مطابق ہوگی۔ عوام کو بنیادی حقوق اور انصاف یکساں طور پر حاصل ہوگا۔ پڑوسیوں کے ساتھ مسائل پرامن طریقے اور ترجیحی بنیادوں پر حل کیے جائیں گے۔ طالبان حکومت نے وادی پنجشیر میں امداد کی تقسیم کی اجازت بھی دے دی۔ افغان خواتین پر طالبان کی جانب سے پابندیوں کی بات پروپیگنڈا ثابت ہوئی۔ بازاروں میں بڑی تعداد میں خواتین بے خوف ہو کر خریداری میں مصروف۔ 92 نیوز سے گفتگو میں خواتین نے کہا وہ گھریلو ضروریات کے لیے خود نکلتی ہیں، کسی نے برقع اوڑھنے پر مجبور نہیں کیا اور نہ ہی منہ ڈھانپنے پر۔ ریسٹورانٹس میں بھی خواتین کا تانتا بندھا ہوا۔ فوڈ سیکیورٹی سے متعلق تیز ترین اعداد و شمار لینے کے لیے کمیٹی بنانے کا فیصلہ۔ فوڈ سیکیورٹی مینجمنٹ کمیٹی کے سربراہ وزیر اعظم ہوں گے۔ حکومت نے پاکستان فوڈ سیکیورٹی فلو اینڈ انفارمیشن آرڈیننس جاری کر دیا۔ جو افسر ڈیٹا فراہم نہیں کرے گا اسے 6 ماہ تک قید یا جرمانہ ہوگا۔ معلومات کے تبادلے کے لیے مرکز اور صوبائی سطح پر ڈیش بورڈ بنایا جائے گا۔ پبلک ٹرانسپورٹ کی قلت کا شکار کراچی والوں کے لیے خوشخبری، گرین لائن روٹ کی 80 میں سے 40 بسز آج رات پہنچیں گی۔ بسز کی آمد پر کل کراچی پورٹ پر تقریب ہوگی۔ محکمہ پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ کے حکام اور گورنر سندھ بسز کا معائنہ کریں گے۔ تقریب میں وفاقی وزیر اسد عمر، علی زیدی، امین الحق اور ارکان پارلیمنٹ شریک ہوں گے۔ نون لیگ کے باغی ایم پی اے اظہر چاندیا بالآخر تحریک انصاف میں شامل۔ مظفر گڑھ سے رکن پنجاب اسمبلی اظہر عباس چاندیا کا کہنا ہے وزیر اعلیٰ عثمان بزدار سے پرانا تعلق ہے، اب عوام سے کیے وعدے پورے کریں گے۔ دوسری جانب سرگودھا کنٹونمنٹ بورڈ سے منتخب 2 آزاد کاؤنسلر قاف لیگ میں شامل۔ توقیر گجر اور عمر کھرل نے پرویز الہی سے ملاقات میں شمولیت کا اعلان کیا۔ کیا بھارت میں بھی کرکٹ ہیرو مسند اقتدار پر بیٹھے گا؟ بھارتی پنجاب کے وزیر اعلیٰ امریندر سنگھ نے استعفیٰ دے دیا۔ نوجوت سنگھ سدھو کے وزیر اعلیٰ بننے کی راہ ہموار۔ بھارتی میڈیا کے مطابق امریندر سنگھ نے کانگریس پارٹی میں اختلافات کی وجہ سے وزارت اعلیٰ سے استعفیٰ دیا۔ اور آئرلینڈ کے شہر ڈبلن میں پاکستانی ٹرک آرٹ کی دھوم۔ پاکستانی فنکارہ صوبیہ سعد کے فن پاروں کو دیکھ کر مقامی افراد کی بھرپور داد۔ ٹرک آرٹ سے سجی گاڑی شہریوں کی توجہ کا مرکز بن گئی۔